अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक होंगे। वेलकम टू माय चैनल उवैम लर्निंग हब। दोस्तों सबसे पहले तो मैं माज़रत ख़्वाह हूँ कि बहुत दिनों से मेरी वीडियोस नहीं आ रही, तो उसकी वजह यह है कि मैं अपने कुछ मामलात में मसरूफ़ था, इसलिए मैं वीडियोस अपलोड नहीं कर सका। तो इंशाल्लाह आज से मुकम्मल तौर पे मैं अपनी मसरूफ़ियात को बालाए ताक रख कर डेली बेसिस पे वीडियोस अपलोड करता रहूँगा। तो जुड़े रहें मेरे साथ, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो जल्द से जल्द आपको मिल सके। वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, और कोई बात पूछनी हो तो कमेंट करें। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि मैं आपको बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ जो है वो आपसे शेयर करता रहता हूँ। आज की वीडियो भी बहुत ही इन्फॉर्मेटिव है और वो मोबाइल फ़ोन के हवाले से है। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि मार्केट में नित नए मोबाइल्स आते रहते हैं, और बाज़ औक़ात तो ऐसा होता है कि एक जैसे मॉडल आ जाते हैं और हमें उनमें कंपेयर करना या उनको परचेज़ करना बहुत ही ज़्यादा जो है ना वो कंफ्यूजिंग लगता है। ऐसा होता है कि बहुत ज़्यादा जो है आपको पता है कि कंपनीज़ आ रही हैं मार्केट में और एक जैसे मोबाइल्स बनाती हैं, तो हमें उनमें डिफ्रेंशिएट करना ज़रा बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। दोस्तों मोबाइल फ़ोन ख़रीदते वक्त हमें किन चीज़ों का ख्याल रखना है, इस हवाले से मैं आपसे बात करूँगा और उन चीज़ों के बारे में मुकम्मल तौर पे आपको इंशाल्लाह इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करूँगा। दोस्तों हम सब में से कुछ लोग तो मोबाइल फ़ोन ख़रीदते हैं कैमरे की वजह से, कुछ लोग ख़रीदते हैं रैम की वजह से, और कुछ लोग जो है वो ख़रीदते हैं सिर्फ़ इसलिए कि मोबाइल फ़ोन की कमर्शियल बहुत ज़्यादा आ रही है। सबसे पहली बात मैं आपको ये इस बात से आगाह कर दूं कि भाइयों कभी भी कोई भी मोबाइल फ़ोन कमर्शियल या ऐड की वजह से ना लें, क्योंकि कमर्शियल या ऐड देना ये किसी भी बिज़नेस की बहुत ही बड़ी जो है ना ज़रूरत होती है, चाहे वो उनकी चीज़ हद दर्जे की घटिया या चीप ही क्यों ना हो। उन्होंने अपने बिज़नेस को रन करने के लिए या अपने किसी आइटम को सेल करने के लिए कमर्शियल तो देनी होती है, दैट्स वेरी नेसेसरी। तो आपको मैं रिकमेंड करूंगा कि कोई भी चीज़, कोई भी आइटम, स्पेशली मोबाइल फ़ोन परचेज़ करने से पहले जो जिन बातों का ख्याल रखना है उनमें सबसे पहली बात ये है कि आपको मुकम्मल तौर पे इंफॉर्मेशन होनी चाहिए उसकी स्पेसिफ़िकेशन के हवाले से। अब स्पेसिफ़िकेशन पे बात करते हैं तो मैं आपको ये बात बताता चलूँ कि मोबाइल फ़ोन जब भी आप परचेज़ करें तो सबसे पहले तो उसकी कंपनी देखें। जैसा कि आप जानते हैं कि सैमसंग और इसी तरह से बहुत सारी और भी कंपनीज़ हैं जो कि मार्केट में अवेलेबल हैं। सोनी रिक्सन हो गई, इसमें एलजी हो गए और मोटरोला, और इसी तरह से नोवा डेज़ जो कि बहुत ज़्यादा वर्किंग में है और बहुत ज़्यादा मार्केट है, ओप्पो हो गई, वीवो हो गई और इन्फिनिक्स है। तो सबसे पहले तो आपने अपना बजट देखना है, ठीक है। अपना बजट देख लिया, अपने बजट के अंदर आपने देखना है कि क्योंकि आप जानते हैं कि सैमसंग कंपनी या इसी तरह से आईफोन ख़रीदने की अगर सकत है तो आईफोन यानी कि आप जानते हैं कि ये कंपनियां बहुत ही ज़बरदस्त हैं, इन कंपनीज़ के क्लेम बहुत कम होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो अपना बजट देखें। अगर आपके बजट में कोई ज़बरदस्त कंपनी आ रही है, सैमसंग या इसी तरह से नोवा डेज़ अगर हम देखें तो ओप्पो और वीवो, ठीक है, तो फिर आप हमेशा इनमें कंपेयर करें, कंपनीज़ के तौर पे कंपेयर करें, फिर आप उनकी स्पेसिफ़िकेशन बाद में देखें, ठीक है। अगर कोई मोबाइल जो है ना वो 20,000 की रेंज में आ रहा है तो उसमें सैमसंग का भी कोई मॉडल आ रहा है, उसमें इसी बजट के अंदर वीवो का भी आ रहा है, ओप्पो का भी आ रहा है, तो आप हमेशा सैमसंग को प्रेफर करें। उसकी वजह मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर मैं आपको एक बात क्लियर करता जाऊँ कि मैं कोई सैमसंग का डीलर नहीं हूँ, मैं सिर्फ इसलिए आपको बता रहा हूँ क्योंकि मेरा एक्सपीरियंस है। अपने एक्सपीरियंस के बेस पे मैं आपको बताता जाऊँ कि सैमसंग इसलिए रिकमेंड कर रहा हूँ क्योंकि ये अच्छी कंपनी है, इसका क्लेम कम होता है। अगर आप सिर्फ और सिर्फ रैम की बेस पर देखें तो आपने देखा होगा कि क्यू मोबाइल के बहुत सारे मॉडल्स ऐसे आए हैं जो कि 4 GB रैम दे रहे हैं, लेकिन उनकी रैम वर्किंग नहीं करती। उसकी वजह ये होती है कि दिखाया तो यही जाता है कि 4 GB रैम है, बताया तो यही जाता है कि 4 GB रैम है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो 4 GB नहीं होती। वो या तो 1 GB का काम कर रही होती है या 2 GB का काम कर रही होती है, मैक्सिमम इससे ज़्यादा वो काम नहीं कर रही होती। लेकिन अगर आप उसी बजट के अंदर सैमसंग का कोई मोबाइल ख़रीदें, उसकी अगर 1 GB रैम भी हो तो वो क्यू मोबाइल के 4 GB रैम के बराबर है, ठीक है। ये तो सैमसंग और क्यू मोबाइल का कंपैरिजन हो गया। और उसके बाद अगर आप ओप्पो और वीवो पे आ जाएं तो ओप्पो और वीवो में भी यही सूरत हाल है। उसकी वजह यह है कि सैमसंग बहुत ही अच्छी कंपनी है, बहुत ही ज़बरदस्त है। सबसे पहली बात यह है कि अपने ये मोबाइल की मैन्युफैक्चरिंग की मेंटेनेंस का बहुत ख्याल रखते हैं, ठीक है।
اور جو باقی جو دوسری کمپنیز ہیں, کوئی بھی ادر کمپنیز ہیں, وہ صرف یہ دیکھتے ہیں کہ لوگوں میں رجحان بہت ہے جی 4 GB ریم ہونی چاہیے اور 64 GB روم ہونا چاہیے, وہ یہ چیزیں دیکھتے ہیں, ان چیزوں پہ فوکس کرتے ہیں. بٹ جو اچھی کمپنیز ہیں لائک سیمسنگ, آئی فون, وہ صرف اس چیز کا خیال رکھتے ہیں کہ موبائل میں اگر 2 GB ریم ڈالی ہے تو وہ 2 GB کا ہی کام دیں. ٹھیک ہے نا, تو یہ بات ہو گئی. اچھا, اب آتے ہیں جناب کہ موبائل فون خریدتے وقت کیا دیکھنا ہے. نمبر 1, اگر آپ نے کوئی اچھی سی کمپنی جو A+ کمپنی ہے یا ویری ایکسیلنٹ کمپنی ہے, سیمسنگ, آئی فون اور اسی طرح سے سونی ڈکسن, اگر ان میں سے کوئی چیز نہیں, کوئی موبائل نہیں لینا ان کمپنیز کا اور دوسری کمپنیز کا لینا, تو اس میں آپ نے سب سے پہلے کیا دیکھنا ہے. نمبر 1, یہاں پہ سب سے پہلے آپ نے دیکھنا ہے پروسیسر, کہ پروسیسر کون سا ہے. ٹھیک ہے, لیٹسٹ پروسیسر ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, لیٹسٹ پروسیسر میں آپ جیسے کہ سنیپ ڈریگن ہے, سنیپ ڈریگن 650 ہے, 660 ہے, اور اسی طرح سے لیٹسٹ اور بھی آ چکے. اس کے بعد آپ نے دیکھنا ہے اینڈرائڈ ورژن. ٹھیک ہے, اب آج کل اینڈرائڈ کی ورژن جو ہے نا وہ 10 آ چکی ہے. ٹھیک ہے, آپ نے اینڈرائڈ ورژن دیکھنی ہے. نمبر 3 پہ آپ نے دیکھنا ہے جناب علی کہ اس کی ریم کتنی ہے. ٹھیک ہے, ریم دیکھنی ہے. اور نمبر 4 پہ آپ نے ریم کے ساتھ آپ نے روم دیکھنا ہے. اور اس کے بعد پھر آپ نے اسی طرح ریم روم, نمبر 1 پروسیسر دیکھ لیا. نمبر 2 آپ نے جو ہے نا وہ اینڈرائڈ کی ورژن دیکھ لی. نمبر 3 پہ آپ نے ریم دیکھ لی. نمبر 4 پہ روم دیکھ لی. اور نمبر 5 پہ آپ نے کیمرہ دیکھنا ہے. اچھا, اب کیمرے پہ آپ نے, ہم میں سے بہت سے لوگ دیکھتے ہیں کہ جناب 3 کیمرے ہیں, 4 کیمرے ہیں, لیکن اس بات کا خیال نہیں رکھتے کہ اس کے جو ہے نا وہ کیمرے کی کوالٹی کیا ہے. ٹھیک ہے, اور کیمرے کی کوالٹی آپ کو کسی اچھی کمپنی کے موبائل میں ہی ملے گی. ٹھیک ہے, یہ 4 چیزیں ہو گئی. 5ویں چیز جو کیمرہ ہے, کیمرہ آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ اس کے پکسل کتنے ہیں. ٹھیک ہے, کیمرے کو پکسل کی بیس پر آپ نے جج کرنا ہے. یہ نہیں جج کرنا کہ جناب اتنے میگا پکسل کا ہے, یہ ہے, اور اس کا فوکل لینتھ بھی آپ نے دیکھنا ہے. ٹھیک ہے, یہ چیزیں آپ نے دیکھنی ہے. اس کے بعد جو مین چیز ہے وہ آپ نے بیٹری دیکھنی ہے. اچھا, بیٹری میں بھی بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ 4 ہزار 5 ہزار جو ہے نا وہ ملی ایمپیئر ہرٹز کی بیٹری دی ہوتی ہے, لیکن اتنی ہوتی نہیں ہے. بٹ آپ نے, میں نے سب سے پہلی بات جو کر دی ہے وہ یہ ہے کہ اچھی کمپنی کا انتخاب کرنا ہے. اچھی کمپنی ہوگی تو ظاہر سی بات ہے اگر اس کی 2000 یا 2500 ملی ایمپیئر ہرٹز کی بھی بیٹری ہوگی تو وہ ایکول ٹو 4000 ملی ایمپیئر ہرٹز کی بیٹری کی ہوگی. کیونکہ کیوں موبائل اور اس طرح کے اور بھی انفینکس, شامی, اس طرح کے موبائل میں 4000 5000 ملی ایمپیئر ہرٹز کی بیٹری دی تو جا رہی ہے, لیکن وہ اتنا کام نہیں کر رہی. ٹھیک ہے, تو دوستو یہ کچھ چیزیں ہیں جو کہ موبائل فون خریدتے وقت آپ نے ذہن میں رکھنی ہے. ان چیزوں کو ذہن میں رکھیں, پھر آپ موبائل فون خریدیں. اور لاسٹ جو ہے وہ آپ نے یہ ہے کہ موبائل فون خریدنے جانے سے پہلے جو ماڈل آپ کو پسند ہے ان کی آپ نے گوگل سے پرائس دیکھ کے جانی ہے. اکثر ایسا ہی ہوتا ہے کہ گوگل پر پرائس زیادہ ہوتی ہے, تو لیکن یہ چیز ہے کہ آپ کو ایک بار آئیڈیا تو ہو جائے گا نا کہ گوگل پر اس کی کتنی پرائس ہے, تاکہ دکاندار شاپ کیپر آپ سے زیادہ چارج نہ کرے. اس کے بعد شاپ پر جانے پر آپ نے بارگیننگ بھی کرنی ہے. یہ نہیں کرنا کہ اگر وہ 15,000 کا موبائل دے رہا ہے تو بس یہ ٹھیک ہے جی, اس نے آپ کو بتایا جی 15,000 کا ہے اور میں آپ کو 14,800 کا دے دیتا ہوں, جسٹ 200 جو ہے نا وہ آپ کو میں جو ہے نا وہ ڈسکاؤنٹ کر دیتا ہوں. آپ نے مزید کوشش کرنی ہے, زیادہ سے زیادہ کوشش کرنی ہے بارگیننگ کرنے کی, کیونکہ ہر شاپ کیپر اپنا بینیفٹ دیکھتا ہے, ہر بزنس مین اپنا بینیفٹ دیکھتا ہے. تو آپ کے پیسے بھی ظاہر سی بات ہے حرام کے نہیں ہیں, حلال کے پیسے ہیں. تو ہمیشہ بارگیننگ کریں, ہر چیز خریدتے وقت بارگیننگ کریں. اور بینگ اے مسلم یہ ایک جو ہے نا سنت رسول بھی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بھی آپ کوئی چیز بازار سے خریدنے جائیں تو اچھی طرح سے اس کا بھاؤ تاؤ کر لیا کریں. ٹھیک ہے دوستو, تو یہ آپ کو میں نے موبائل فون خریدنے کے لیے ٹپس بتائیں, ان پر عمل کیجئے. دوستوں کے ساتھ یہ ویڈیو شیئر کریں, ویڈیو کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو جلد سے جلد آپ کو مل سکے. تو ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں, اگلی کسی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.